वेलकम बैक। बुलेटिन का आगाज करें और आपको बताएं कि भारत की इंतहा पसंदी, सिक्योरिटी मसाइल और खेल में बदमाशी। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड भारतीय रवैये के सामने डट गया। T20 वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीम भारत न भेजने का ऐलान कर दिया। भारतीय बोर्ड हुकाम से कहा है सिक्योरिटी मसाइल की वजह से मैचेस न्यूट्रल वेन्यू मुंतकिल किए जाएं। तो ये इंतहा पसंद मोदी की सोच है, हिंदुत्व नजरिया और नफरत की आग है जो कि सामने आ रही है। भारत की इंतहा पसंदी, सिक्योरिटी मसाइल और खेल में बदमाशी। बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड भारतीय रवैये के सामने डट गया है। T20 वर्ल्ड कप के लिए अपनी टीम भारत ना भेजने का ऐलान किया है। साबिक टेस्ट क्रिकेटर बासित अली साहब हमारे साथ मौजूद है। बासित साहब, बहुत शुक्रिया अरवा को वक्त देने के लिए। सियासी मैदान हो या फिर अस्करी मामलात हो, अब खेल का मैदान इसकी बात करें तो अगर भारत ऐसे ही हठधर्मी पर बरकरार रहता है तो कौन ऐसे मुल्क में खेलेगा जाकर? देखिए जी, ये एक्चुअली स्पोर्ट्स में ये चीज नहीं होनी चाहिए थी। जो अनफॉर्चुनेट वाकया है कि आरएसएस का जो बयानिया है ना, वो बीसीसीआई कह रहा है। बीसीसीआई एक अलहदा बोर्ड है, इनकी क्रिकेट बहुत ऊपर जा रही है, लेकिन इनकी जो हुकूमत है वो चाहती है कि हम जिस तरह दुनिया में अकेले हो गए हैं, क्रिकेट में भी अब अकेले हो गए। अब ये टाइम आ गया है कि जितने भी क्रिश्चियन ममालिक हैं वो भी प्रोटेस्ट करें। जो 25 दिसंबर को जो क्रिसमस वाले दिन इंडिया में हुआ है, वो चीजें मंदिर आम पे आई हैं, तो वहां पे ना कोई सिख सेफ है, ना कोई मुसलमान सेफ है और ना ही कोई क्रिश्चियन सेफ है। और उस मुल्क में वर्ल्ड कप हो रहा है, मेरा ख्याल है उस मुल्क से वर्ल्ड कप छीन लेना चाहिए। आईसीसी में माना जे शाह साहब हैं, लेकिन एक बंदे की वजह से तो नहीं होना चाहिए ना। अब आप मुझे बताएं, मुस्तफिजुर रहमान शरीफ फास्ट बॉलर है, अब अगर वो अकेला वहां पे सेफ नहीं है, चले मुस्तफिज को तो छोड़ें आप, शाहरुख खान जो वहां का मशहूर बॉलीवुड का हीरो है, उसको गद्दार बोला जा रहा है। हालांकि जो भी गद्दार बोल रहा है उन्हें सेंस नहीं है। जिन्होंने भी मुस्तफिजुर रहमान को लिया था उसमें 4 लोग इन्वॉल्व थे जिन्होंने बिड में हिस्सा लिया था। सबसे ज्यादा बिड जो है वो शाहरुख की फ्रेंचाइज ने दी, तो शाहरुख के हवाले हो गया वो बच्चा। जो दूसरे 2-3 सीएसके थे, अपना महेंद्र सिंह धोनी की फ्रेंचाइज, उन्हें तो कोई लेबल नहीं दिया जा रहा देशद्रोही का। तो ये चीज गलत है। क्रिकेट में ऐसा नहीं होता है कि आप आरएसएस वाला बयानिया क्रिकेट में भी ला रहे हैं। ये इंडिया की जो आवाम है उन्हें सोचना चाहिए कि हमारे एक बंदे की वजह से हमारा मुल्क जो इतना बड़ा मुल्क है बदनाम हो रहा है। और बाकी जो आपने बात करी जंग वाली बात, उसमें तो उनकी फेटी लगी है, दुनिया मानती है ये बात। हम क्या अमेरिका तक ये बोलते हैं कि जी पाकिस्तान ने माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा फेटा लगाया है। लेकिन अब ये क्रिकेट में ये सियासत ला रहे हैं, तो इससे तो क्रिकेट बिल्कुल ही मेरे ख्याल है साइडलाइन हो जानी चाहिए। बात आईपीएल की नहीं है, मेजर टूर्नामेंट जो होते हैं वो इंडिया में होते हैं। तो अब टाइम आ गया कि तमाम बोर्ड को एक साथ बैठना चाहिए, बातचीत करनी चाहिए और इनसे जितनी भी इनके यहाँ टूर्नामेंट्स है ना वो वापस ले लेने चाहिए, मेरा ख्याल है। तो जाहिर है बासित भाई, पहले पाकिस्तान ने इनकार किया कि वो भारत के साथ नहीं खेलेगा, भारत जाकर नहीं खेलेगा, अब बांग्लादेश भी इनकारी है। यही हालात रहते हैं तो जाहिर है क्रिकेट को तो नुकसान होगा ही होगा और इसमें भारत को भी तो नुकसान है। असल में वो अपनी में है कि हमारे पास पैसा है, हम सबको काबू कर लेंगे। पैसे से क्रिकेट नहीं जीती जाती है, जो गलत सोच है इंडियन गवर्नमेंट की। आपको सारे बोर्ड्स को लेके चलना पड़ता है। अभी तो आपकी इनकी टीम जीत रही है, जब हारना शुरू हो जाएगी तो कौन खेलेगा इनके साथ? ये नहीं सोच रहे वो कि आने वाला जो कल है वो किस तरह का होगा। अभी तो वो अपनी में है। जब मैच का नशा उतरेगा इन्हें तो इस दुनिया को पता चल जाएगा ये क्या लोग हैं। आप ये देख लेना, कनाडा में जितने भी सिख रहते हैं वो अगेंस्ट है। क्यों? इनकी पॉलिसी ऐसी है। हम पाकिस्तान वाले तो चले, मैं अपना तो मुल्क का नाम भी नहीं ले रहा, वहां पे जो क्रिश्चियन रहते हैं वो परेशान है, जो सिख रहते हैं वो परेशान है। तो आप बांग्लादेश को टारगेट करें क्योंकि बांग्लादेश छोटा मुल्क है। क्या अमेरिका में मुसलमान या इंडियन का मर्डर नहीं होता? तो ये इंडिया वाले अमेरिका को क्यों नहीं बोलते? क्योंकि वो बड़ा मुल्क है ना, डरते हैं। छोटे मुल्क को दबाना चाह रहे हैं और बांग्लादेश ने बड़ा अच्छा स्टैंड किया और पाकिस्तान बोर्ड को भी बांग्लादेश के साथ खड़ा होना चाहिए। और जितने भी बोर्ड हैं, मैं और जितने, चाहे वो यूएई हो, श्रीलंकन बोर्ड हो, उन्हें खड़ा होना चाहिए कि नहीं ये चीज गलत है। बहुत शुक्रिया, बासित अली साहब हमारे साथ मौजूद थे।
انتہا پسندی کی سوچ، ہندوتوا نظریہ اور نفرت کی آگ، بھارت میں جینٹل مین گیم پر ایک اور حملہ۔ آئی پی ایل میں منتخب ہونے والے بنگلہ دیشی فاسٹ بالر مستفیض الرحمان کو لیگ سے نکال دیا گیا۔ بی جے پی رہنما نے مستفیض کو منتخب کرنے والے بالی ووڈ کنگ شاہ رخ خان کو غدار قرار دے دیا۔ کرکٹ میں سیاست لانے کی روایت برقرار، بھارت نے کیا پھر جینٹل مین گیم کو داغدار۔ سیاسی کشیدگی کی وجہ سے بنگلہ دیشی کھلاڑیوں پر بھی آئی پی ایل کے دروازے بند۔ بی سی سی آئی سیکرٹری سیکیا کہتے ہیں حالات دیکھتے ہوئے کے کے آر کو بنگلہ دیشی کھلاڑی کو ریلیز کرنے کی ہدایت کی۔ Due to the recent developments, BCCI has instructed the franchisee KKR to release one of their player, Mustafizur Rahman. انتہا پسند شیو سینا کے ترجمان نے بنگلہ دیشی کھلاڑیوں پر آئی پی ایل میں پابندی کا مطالبہ کیا۔ لکی مروت میں بھارتی اسپانسرڈ فتنہ خوارج کے دہشت گردوں کا حملہ، فائرنگ کر کے ٹریفک پولیس کے 3 اہلکاروں کو شہید کر دیا۔ وزیر اعظم، صدر، وفاقی وزیر داخلہ اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے دہشت گردی کے اس واقعے کی مذمت کی۔ شہباز شریف نے کہا ملک میں امن کے لیے پولیس نے ہمیشہ ہراول دستے کا کردار ادا کیا۔ ضلعی پولیس نے بتایا موٹر سائیکل سوار دہشت گرد فائرنگ کرتے ہوئے فرار ہو گئے۔ شہداء میں ٹریفک پولیس انچارج نورنگ جلال خان، سپاہی عزیز اللہ اور سپاہی عبداللہ شامل ہیں۔ نماز جنازہ میں پولیس، ضلعی انتظامیہ کے افسروں، شہیدوں کے اہل خانہ اور شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پولیس کے چاق چوبند دستے نے شہیدوں کو سلامی پیش کی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا ملوث عناصر کو قانون کے کٹہرے میں لا کر کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ پاکستان اور چین کا اسٹریٹجک شراکت داری کی اہمیت پر زور، علاقائی امن، استحکام اور خوشحالی کے لیے پاک چین دوستی ناگزیر قرار۔ بیجنگ میں پاکستان اور چین کے درمیان اسٹریٹجک ڈائیلاگ کا 7واں دور ہوا۔ ترجمان دفتر خارجہ نے بتایا اجلاس کی مشترکہ صدارت نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور چینی ہم منصب نے کی۔ دو طرفہ تعلقات کے تمام پہلوؤں، علاقائی اور عالمی امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سی پیک، تجارت، کثیر الجہتی تعاون اور عوامی روابط پر بھی گفتگو ہوئی۔ پاکستان اور چین نے دو طرفہ اور کثیر الجہتی فورمز پر قریبی رابطے بڑھانے پر اتفاق کیا۔ پاک چین سفارتی تعلقات کے 75 برس مکمل ہونے پر سال بھر کی تقریبات کا آغاز بھی کیا گیا۔ نائب وزیر اعظم اور چینی وزیر خارجہ نے 75ویں سالگرہ کا لوگو مشترکہ طور پر جاری کیا۔ وینیزویلا کے صدر نکولس مادورو کو کل امریکی عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ ان پر منشیات کے ذریعے دہشت گردی کرانے اور کوکین امریکہ اسمگل کرنے کا الزام ہے۔ دارالحکومت کراکس سے حراست میں لیے گئے وینیزویلا کے صدر کو نیو یارک کے حراستی مرکز میں رکھا گیا ہے۔ امریکی فوجی آپریشن میں عام شہریوں اور فوجیوں سمیت 40 افراد مارے گئے، متعدد زخمی ہیں۔ میئر نیو یارک زہران ممدانی نے کہا ہے وینیزویلا پر امریکی حملہ عالمی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ میئر ممدانی نے صدر ٹرمپ کو فون کر کے فوجی آپریشن پر احتجاج ریکارڈ کرایا۔ کہا وینیزویلا پر حملہ بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ رجیم چینج کی یہ کوشش نیو یارک کو بھی متاثر کرتی ہے۔ نیو یارک میں وینیزویلا کے ہزاروں باشندے مقیم ہیں، ان کی سلامتی ہماری ترجیح ہے۔ اور بات ہو جائے موسم کی، بالائی علاقوں میں برف باری سے مناظر تو حسین ہو گئے لیکن سردی بھی بڑھ گئی ہے۔ اسکردو اور استور میں پارہ -4، ہنزا میں -3 ڈگری ہو گیا۔ بلوچستان میں بھی کڑاکے کی ٹھنڈ ہے۔ قلات میں پارہ -5 اور کوئٹہ میں -2 ڈگری تک گر گیا۔ کراچی بھی جلد یخ بستہ ہواؤں کی لپیٹ میں آنے والا ہے۔ سردی کی شدت مزید بڑھے گی۔ ملک کے بالائی علاقوں میں برفیلے مناظر، غضب کی ٹھنڈ۔ کالام میں درجہ حرارت -4، مالم جبہ میں -2 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ خون جما دینے والی سردی میں سیاحوں کا ہلہ گلہ جاری۔ گلگت کی وادی نلتر کا حسن برفباری سے نکھر گیا، سردی بھی بڑھ گئی۔ وادی چترال میں ہر سو برف ہی برف ہے۔ ٹھنڈے ٹھار موسم میں بڑوں کے ساتھ بچوں کے بھی مزے آ گئے۔ بلوچستان بھی یخ بستہ ہواؤں کی لپیٹ میں۔ قلات کا درجہ حرارت -6، کوئٹہ کا -3 تک جا پہنچا۔ کراچی میں کم سے کم درجہ حرارت 12 ڈگری ریکارڈ کیا گیا۔ موسم کی خبر دینے والوں نے سردی مزید بڑھنے کی پیش گوئی کی ہے۔ شہر قائد میں پارہ سنگل ڈیجٹ تک بھی جا سکتا ہے۔ آئس سلائیڈ، بلند و بالا ٹاورز، قلعے اور محلات۔ چین کے سر ترین شہر ہربن میں ونٹر ونڈرلینڈ عوام کے لیے کھول دیا گیا۔ ماہر مجسمہ سازوں نے 12 لاکھ اسکوائر میٹر رقبے پر دل کا شاہکار تخلیق کیے۔ آئس اینڈ سنو فیسٹیول کے حیرت انگیز نظاروں سے سیاح خوب محظوظ ہوئے۔ پی ٹی آئی نے سوشل میڈیا پر اوئے توئے کا کلچر متعارف کیا۔
PTI دور میں مخالفین پر جھوٹے مقدمے بنائے گئے. وزیر اعظم کی مشیر سینیٹر رانا ثناءاللہ کا فیصل آباد میں جلسے سے خطاب. کہا PTI والوں کو اپنے اعمال پر معافی مانگنی چاہیے. مخالفین پر کیسز بنانا نون لیگ کا ایجنڈا نہیں، معاملات کو بیٹھ کر حل کیا جاتا ہے. PTI والے معاملات بیٹھ کر حل کرنا نہیں چاہتے. کا ایک ہی کام تھا کہ لوگوں کے بچوں کو خراب کرو، سوشل میڈیا کے اوپر گالی گلوچ برگیڈ بنائے، لوگوں کے خلاف جھوٹے مقدمے بنائے. میرے خلاف ایسا مقدمہ بنایا جس کی سزائے موت تھی. آج اگر کسی کو سزا مل رہی ہے تو اسے مظلوم بننے کی کوشش نہیں کرنی چاہیے. ہم نے بار بار یہ کہا کہ معاملات جو ہیں وہ بیٹھ کے حل ہوتے ہیں. وہ لوگ اگر بیٹھ کے معاملات کو حل کرنے کو تیار نہیں تو یہ پھر اس کا جواب اور اس کی سزا جو ہے وہ انہوں نے پانی. کراچی میئرشپ پر جن لوگوں نے قبضہ کرایا اب وہی چھڑائیں. بلاول بھٹو کا ویژن کیا کراچی کو موہنجو دڑو بنانے کا ہے؟ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں 15 سال میں کراچی کے 3,360 ارب روپے سندھ حکومت کھا گئی. MQM ہر حکومت کا حصہ رہتی ہے مگر کارکردگی کوئی نہیں. بلاول کا وجن کہ کراچی کو موہنجو دڑو بنانا ہے. جس نے پیپلز پارٹی نے تو ہڑپا اور موہنجو دڑو سے بدتر صورتحال کراچی کی اور پورے سندھ کی ہوئی ہے. 3,360 ارب روپے صوبائی حکومت کھا گئی ہے کراچی کے پچھلے 15 سال. K4 منصوبہ 20-21 سال سے نہیں بن پا رہا. MQM ہر دور میں حکومت کا حصہ رہی. ایک دوسرے کو سپورٹ فراہم کرتے ہیں، مصنوعی لڑائی لڑکے اور پھر بیوقوف بنا. جب آپ وفاق میں 8 سے لے کر 13 تک تھے تو آپ نے وفاق سے یہ کوٹا کیوں نہیں اپروو کرایا تھا؟ کراچی دشمنی یہ ساری لوگ مل کر رہے ہیں اور مزے کر رہے ہیں. جس نے میئرشپ پہ قبضہ کروایا ہے وہی قبضہ چھڑوائے بھی. کب تک یہ چلتا رہے گا؟ قبضے چلتے رہیں گے، سڑکیں ٹوٹی رہیں گی، ٹرانسپورٹ نہیں ہوگا. افتتاح پہ افتتاح KCR کے کراچی سرکولر ریلوے کے ہوتے ہیں، کام نہیں ہوتا. 15,000 بسوں کی ضرورت ہے کراچی کو. کبھی 10 بسیں، کبھی 20 بسیں، کبھی ڈبل ڈیکر جو 1960 میں چلتی تھی آپ بتا رہے ہیں کہ ہم نے دوبارہ چلا دی. کبھی پریس کانفرنس کر کے بتایا فلاں سڑک بنائی ہے. کب تک تعصب کاٹ کھیلو گے؟ میئر کراچی مرتضی وہاب کا حافظ نعیم الرحمان کی پریس کانفرنس پر رد عمل. کہا حافظ نعیم الرحمان ویکینڈ پر کراچی آتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں یا پھر پریس کانفرنس. یہ بھی کہا کسی شہری کی کراچی آمد پر پابندی نہیں. وزیر اعلیٰ KP آنا چاہتے ہیں تو بسم اللہ. بس یہ یاد رکھیں قانون ہاتھ میں نہیں لینا. مجھے خوشی ہوتی امیر جماعت اسلامی پاکستان جناب حافظ نعیم الرحمان صاحب کراچی میں پرماننٹلی بیٹھتے اور روز پریس کانفرنس کر کے آپ کو بلاتے اور کہتے کہ میاں آؤ میں بتاتا ہوں میں نے نازم آباد کی فلاں سڑک بنا دی، حیدرآباد کی فلاں سڑک بنا دی. لیکن بدقسمتی کے ساتھ وہ ویکینڈ پر آتے ہیں، یا تو احتجاج کرتے ہیں یا پریس کانفرنس کرتے ہیں. سیاسی پریس کانفرنس کرنے سے کراچی کے مسائل حل ہو رہے ہوتے ہیں نا تو آج ہم چاند پہ پہنچ چکے ہوتے ہیں. جتنی پریس کانفرنس کرنی ہے کریں لیکن لوگوں کو بتائیں کہ آپ کام کیا کر رہے ہو. کب تک تعصب کا کارڈ کھیلو گے؟ کب تک تفریق کا کارڈ کھیلو گے؟ کسی فرد کے اوپر اس شہر میں آنے پر پابندی تھوڑی ہے. وہ الیکٹڈ نمائندہ ہے، ایک صوبے کا چیف منسٹر ہے. اگر وہ اس شہر میں آنا چاہتا ہے، لوگوں سے ملنا چاہتا ہے، 100 بسم اللہ. اس کا پروٹوکول، اس کی سیکیورٹی، وہ تمام چیزیں ہم پرووائڈ کریں گے. لیکن ہم بار بار یہ کہتے ہیں قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے. کراچی کے علاقے کورنگی مہران ٹاؤن میں کنویں میں گرنے والے 5 افراد کو ریسکیو کر لیا گیا. ریسکیو حکام نے بتایا شادی کی تقریب میں آنے والی 2 خواتین اور بچے سمیت 4 افراد کنویں میں گر گئے تھے. انہیں بچانے کے لیے کنویں میں کودنے والا شخص بھی بے ہوش ہو گیا. ریسکیو اداروں نے 2 خواتین اور بچے سمیت 5 افراد کو کنویں سے نکال کر تشویشناک حالت میں ہسپتال منتقل کیا ہے. پروگرام چل رہا تھا، گاڑی کے یہاں پارک ہوئی ہوئی تھی، فیملی تھی پوری، ایک لیڈیز تھی، 3 بچے تھے. وہ گاڑی میں چڑھنے کے لیے جیسے ہی انہوں نے پیر رکھا تو گٹر کا ڈھکن ٹوٹ گیا. ریسکیو ٹیم نے آ کے موقع پہ جو سب کو ریسکیو کیا اور ایک بندہ جو بچانے کے لیے گیا تھا وہ بھی بیچارہ زخمی ہو گیا. ہم نے یہاں پہ پہنچے تو یہ بندے اندر گرے تھے، ایک بندہ جو بچانے گیا تھا وہ بھی نیچے گر گیا. کوئٹہ میں واٹر ٹینک پھٹنے سے بچی جاں بحق 5 افراد زخمی ہو گئے. 50,000 گیلن گنجائش کا نجی واٹر سپلائی یونٹ کا ٹینک اوور لوڈ ہونے کے باعث پھٹا. پولیس نے یونٹ کے مالک کو گرفتار کر لیا. منظور احمد کی رپورٹ. کوئٹہ کے نوائی علاقے مشرقی بائی پاس پر جتک اسٹاپ کے قریب قائم نجی واٹر سپلائی یونٹ میں غبارہ نما پلاسٹک کا واٹر ٹینک اتوار کی صبح 6 بجے پھٹ گیا.
जिसका पानी दीवार तोड़ता हुआ मुलिका घर में दाखिल हो गया। 6 कमरों पर मुश्तमिल घर के 2 कमरे मुकम्मल तौर पर तबाह, बाकी को शदीद नुकसान पहुंचा। लवाहिकीन का कहना है कि मलबे तले दबकर 6 साला बच्ची जहां बाग, उसके वालिदैन और बहन भाई जख्मी हो गए। हम लोग इस कमरे में थे, हमारा भाई का कमरा है, 7 बच्चे, उसके वो सारे बच्चे जो है जख्मी हो गए, एक फोत हो गए उसमें। घर के रिहायशी और अहले इलाका ने वाटर सप्लाई यूनिट के गैर कानूनी इकदामात का भी पोल खोल दिया है। कहते हैं प्लास्टिक के गुब्बारानुमा टैंक में पानी गुंजाइश से ज्यादा जखीरा किया जाता था। कुंडे डालते और ये जो मश्क है ये तकरीबन 50 टैंकर पानी इसमें आता है। गफलत की वजह से इनका चौकीदार सो जाता है, सारा रात उसमें पानी बढ़ता है, वो ओवरलोड होके फिर फट जाता है। जिले हुकाम का कहना है कि निजी वाटर सप्लाई यूनिट को सील करके मजीद कार्रवाई की जा रही है। यहाँ और भी इस तरह के वाटर सप्लाई मौजूद हैं जिनमें इन गुब्बारानुमा टैंकर्स का इस्तेमाल होता है। अहले इलाका का कहना है कि इंतजामिया इन सब के खिलाफ कार्रवाई करे। कैमरामैन शहीर लोधी के साथ मंजूर अहमद, ARY न्यूज, कोयटा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस माफिया के खिलाफ भरपूर क्रैकडाउन का हुक्म। कहा बड़े मनी लॉन्ड्रर्स पर मजबूत हाथ डाला जाए, मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्वस अनासिर की पूरी मनी ट्रेल बेनकाब की जाए। हवाला हुंडी का कारोबार किसी सूरत बर्दाश्त नहीं, बिला इम्तियाज एक्शन नजर आना चाहिए। वज़ीर दाखिला ने FIA कराची जोन का दौरा किया, खुसूसी इजलास की सदारत की। इंसानी स्मगलिंग में मुलव्वस एजेंट्स माफिया के खिलाफ भी मौसर कार्रवाई की हिदायत करते हुए कहा लोगों को मुलाजमत का झांसा देकर बैरून मुल्क भेजने वाले अनासिर रियायत के मुस्तहिक नहीं। साबिक वजीर आला अली अमीन गंडापुर की जानिब से डेरा इस्माइल खान में कबूतरबाजी का मुकाबला कराया गया। एक साथ दर्जनों कबूतर फजा में छोड़े गए। गवर्नर KP फैसल करीम कुंडी का मुकाबले पर तंज, कहा कबूतर का काम पैगाम पहुंचाना होता है। गंडापुर जिसको पैगाम देना चाहते हैं बता दें, हम पहुंचा देंगे। कबूतर का काम है पैगाम पहुंचाना, उन्होंने जो पैगाम पहुंचाना हमें बता दें, वो पैगाम पहुंचा देंगे जिसके पास पहुंचाना है। ठीक है, कबूतर के जरिए न पहुंचाए पैगाम। आजकल बड़े जदीद दौर हैं, वो तो व्हाट्सएप भी करते थे। वो पता नहीं कहते नहीं कि मैं अल्लाह मियां को भी मैंने व्हाट्सएप किया था 786 डायल करके। 13 साल हुकूमत में यहाँ पर एक भी ऐसा स्टेडियम नहीं है पूरे सूबे में जिसपे हम इंटरनेशनल क्रिकेट खेल सकें। तो लोग कहते हैं अस्पताल बताएं, खेलों के मैदान जिसपे कहते हैं कि हम तो वर्ल्ड कप के नाम पे आए हैं, तो वर्ल्ड कप भी इन्होंने जीता है। एक इंटरनेशनल क्रिकेट, अभी वो अरबाब नियाज स्टेडियम का नाम जो है उन्होंने इमरान खान स्टेडियम कर दिया। अगर नाम तब्दील करने से गधा घोड़ा तो नहीं बन सकता। खबर कराची से है, जहां सिक्योरिटी इदारों ने बड़ी कार्रवाई करते हुए शहर को बड़े सानहे से बचा लिया है। तफसील क्या है, नजीर शाह हमारे साथ हैं, मजीद वो बताएंगे। नजीर, आगाह कीजिए। देखें, बल्दिया रईस गोट है जिसमें सिक्योरिटी इदारों ने बड़ी कार्रवाई करते हुए शहर कायद को दहशतगर्दी से बचा लिया है। जरा के मुताबिक इंटेलिजेंस बेस ऑपरेशन के दौरान एक ट्रक से 2000 किलो से ज्यादा बारूदी मवाद बरामद हुआ है। दहशतगर्द अहम अवामी मकामात को निशाना बनाना चाहते थे। जरा के मुताबिक इंटेलिजेंस इतला पर टारगेटेड ऑपरेशन शुरू किया गया, तो इसी दौरान खाली प्लॉट में खड़ा किया गया, एक ट्रक पकड़ा जिसमें दर्जनों प्लास्टिक के ड्रम्स में धमाका खेज मवाद मौजूद था। इसके साथ ही कई गैस सिलेंडर्स भी रखे हुए थे जिन्हें उसके साथ कनेक्ट किया जाना था। और इस ऑपरेशन के दौरान करीबी कंपाउंड से इजाफी 40 किलो से ज्यादा घरेलू तैयार करता धमाका खेज मवाद भी मिला है। जराये के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेज ने इलाके को घेरे में लेकर इस ऑपरेशन को मुकम्मल किया है और उसके बाद इसी तरह घेरे में लेकर जो क्लियरेंस भी की जा रही है और इस वाकये में जो दहशतगर्द थे उनको भी गिरफ्तार किया जाएगा और ऑपरेशन का सिलसिला जो है जारी है। जी, और शुक्रिया नजीर शाह। तौंसा शरीफ में पंजाब पुलिस ने दहशतगर्दों का हमला नाकाम बना दिया। दहशतगर्दों ने पंजाब KP बॉर्डर की पुलिस चेक पोस्ट पर चारों तरफ से हमला किया। 15 से 20 खवारिज ने रॉकेट लॉन्चरों और भारी हथियारों का इस्तेमाल किया। पुलिस हुकाम ने बताया थर्मल इमेज कैमरों से दहशतगर्दों की बरवक्त निशानदेही हुई। एहलकारों ने मशीन गनों और मार्टर गन से फायरिंग करके फौरी जवाबी कार्रवाई की। खवारिजी चेक पोस्ट के करीब पहुंचने में नाकाम रहे। शदीद फायरिंग के तबादले के बाद खवारिज पसपाई इख्तियार करके फरार हो गए। कराची में सीव्यू पर मैराथन 2026 का इनेकाद किया गया। वुमेन्स फुल मैराथन कैटेगरी दुबई से आई सारा लोधी ने जीत ली, जबकि मेंस फुल मैराथन कैटेगरी अस्टार अहमद के नाम रही। रेस में मर्द, खवातीन और बच्चों समेत गैर मुल्कियों ने शिरकत की। अली हसन की रिपोर्ट। कराची की ठंडी सुबह और समंदर से आती हवाओं ने एथलीट्स के जोश को मजीद बढ़ा दिया। कराची मैराथन में 7000 लोगों की शिरकत ने एक नया रिकॉर्ड कायम किया। 5 किलोमीटर में भी हर उम्र के लोग दौड़े।
کٹھن مرحلہ 42 کلومیٹر کی فل میراتھن اور 21 کلومیٹر کی ہاف میراتھن کا تھا، جس میں ملکی اور غیر ملکی رنرز نے اپنی ہمت کا امتحان دیا۔ سب کا ایک ہی نعرہ تھا، ہم سب فٹ ہیں۔ It's a great way to exercise a little bit more and get even fitter, especially for women. Run Karachi and also run for faith, run for unity and run for disciplines. بچے ہوں، بوڑھے ہوں، خواتین ہوں، سب ایک دوسرے کو سپورٹ کرتے، بہت اچھا ایکسپیرینس رہا۔ میں یہاں پر ایک اچیومنٹ حاصل کرنے کے لیے آیا ہوں، مجھے اپنے شوق کے لیے آیا ہوں میں۔ اختتامی تقریب میں کامیاب ایتھلیٹس میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ فن ریلی میں خاص طور پر شرکاء نے اہل خانہ کے ہمراہ شرکت کی۔ بچے، بڑے، بزرگ اور خواتین سب نے میراتھن میں شرکت کر کے یہ ثابت کر دیا کہ یہ شہر زندہ دل والوں کا ہے۔ کیمرہ مین اماد ریاض کے ساتھ علی حسن، ARY نیوز، کراچی۔ نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی، دیکھتے رہیے ARY نیوز۔